So 3 months later, they have unveiled something new, the Army Rocket Force. आज इस मौका पर मैं आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड की तश्कील का ऐलान करता हूं। नाजरीन, ऑपरेशन सिंदूर भारत सरकार के लिए वबाले जान बन चुका है। मोदी एंड कंपनी सिंदूर नामी इस हड्डी को निगल पा रही है न उगल पा रही। भारत के लिए रोजाना की बुनियाद पर सुबह की और रुसवाई अब मामूल बनती जा रही है। ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद मोदी सरकार को न सिर्फ खित्ते में जग हंसाई का सामना है, बल्कि आलमी सतह पर भी भारत की दिफाई सलाहियत पर सवालिया निशान लग चुका है। यौम आज़ादी के मौके पर खुद भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने तस्लीम किया कि पाकिस्तान ने इंडिया का जदीद एयर डिफेंस सिस्टम S-400 तबाह किया। ये इतराफ़ दरअसल भारत के दिफाई बयानिए की चूलें हिला देने के मुतरादिफ है। अब नरेंद्र मोदी अलमारूफ सरेंडर मोदी ने इसराइल की तर्ज पर आयरन डोम नामी दिफाई निज़ाम नस्ब करने का ऐलान कर दिया है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का ये ऐलान न सिर्फ इस बात का इतराफ़ है कि ऑपरेशन सिंदूर के जवाब में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में पाक फ़िज़ाइया ने इंडियन S-400 सिस्टम को तबाह किया, बल्कि ये ऐलान दरअसल घबराहट और बौखलाहट की अलामत है, क्योंकि पाकिस्तान न सिर्फ इस मैदान में भारत से कई कदम आगे है, बल्कि पहले ही अपने आयरन डोम तर्ज के दिफाई निज़ाम पर काम मुकम्मल कर चुका है। यानी इंडिया ने अभी जो सिस्टम लगाया भी नहीं, पाकिस्तान के पास पहले से उसका तोड़ मौजूद है। दोस्तों, भारतीय मीडिया में इन दिनों एक शख्सियत मुसलसल और लगातार डिस्कस की जा रही है, वो हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर। भारत के गोदी मीडिया की कोशिश है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के बयान को तोड़ मरोड़ कर आलमी बरादरी के सामने ऐसे पेश किया जाए जिससे ये तासर उभरे कि पाकिस्तान भारत पर न्यूक्लियर हमला करने की प्लानिंग कर रहा है। हालांकि हकीकत यह है कि खुद मोदी सरकार कलगाम में जारी नाम नेहाद ऑपरेशन की आड़ में पाकिस्तान पर दोबारा जंग मुसल्लत करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन पाकिस्तान की मौसर सफारतकारी और बरवक्त आलमी बरादरी को भारतीय साजिश से आगाह करने की वजह से मोदी और उनके हवारियों को इस महाज पर मुंह की खाना पड़ी। जहां तक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के बयान का ताल्लुक है, तो उन्होंने दो टोक लफ्ज़ों में ये वाज़ेह किया कि अगर भारत पानी रोकने के लिए डैम बनाएगा या पाकिस्तान के वजूद को ख़तरा लाहक करेगा तो फिर जवाबी वार भरपूर होगा। उन्होंने इन लफ्ज़ों का इंतखाब किया था कि अगर हमें डूबने पर मजबूर किया गया तो फिर हम भारत को भी साथ ले डूबेंगे, यानी बका का सवाल हुआ तो फिर सब कुछ कर गुजरेंगे। अब इंडियन मीडिया ने उसे न्यूक्लियर थ्रेट का रंग देकर दुनिया को गुमराह करने की कोशिश की। दोस्तों, एक तरफ भारत अपने जख्म सहला रहा है, दूसरी तरफ पाकिस्तान ने रॉकेट फोर्स के ऐलान और मिसाइल टेक्नोलॉजी की ताकत से वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि किसी भी जारियत का जवाब दुगनी ताकत से नहीं बल्कि 10 गुना ज़्यादा ताकत से दिया जाएगा। फील्ड मार्शल की इस वार्निंग बल्कि चेतावनी ने दिल्ली में खलबली मचा दी है और मोदी सरकार की रातों की नींद हराम कर दी है। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान की जानिब से रॉकेट फोर्स के ऐलान की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तानी फ़ौज में एक नई कमांड कायम करने का ऐलान किया, जिसे पाकिस्तान आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड का नाम दिया जा रहा है। ये कमांड जदीद टेक्नोलॉजी से लेस होगी और उसे एक संग मील करार दिया गया है, जो पाकिस्तान की दिफाई ताकत को मज़ीद मजबूत करेगी। रॉकेट फोर्स के क़याम को पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान इसी साल होने वाली नई मुमकिन जंग के तनाज़र पर देखा जा रहा है। रूस और यूक्रेन की जंग हो, इसराइल ईरान जंग हो या फिर पाक भारत लड़ाई, इन तमाम जंगों में छोटे से दरमियाने रेंज के मिसाइल मौसर हथियार साबित हुए हैं। दिफाई तज्ज़ियाकारों और मुबस्सिरीन का कहना है कि दरमियाने फासले के हदफ को निशाना बनाने वाले ये मिसाइल कम खर्च, मुहलक और फौरी जवाबी कार्रवाई करने की सलाहियत रखते हैं और बेक वक्त मिसाइल लॉन्चर से कई मिसाइल लॉन्च किए जा सकते हैं। अब सवाल यह है कि पाकिस्तान को इस रॉकेट फोर्स की ज़रूरत क्यों पेश आई और क्या खित्ते के बाकी मुल्कों में भी ये रॉकेट फोर्स मौजूद है। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि रॉकेट फोर्स की ज़रूरत दरअसल वो सबक है जो हमने इंडिया पाकिस्तान की हालिया लड़ाई में सीखा है। रिवायती जंग के दौरान तवील फासले तक मार करने वाले रॉकेट्स और गाइडेड मिसाइल्स के मौसर इस्तेमाल के लिए एक अलहदा कमांड की अशद ज़रूरत है, ताकि जंगी हालात में फौरी फैसले किए जा सकें। इंडिया पाकिस्तान की जंग में फतह मिसाइल के मौसर और मोहलक हमलों के बाद पाकिस्तान के लिए ज़रूरी था कि इस अस्करी सलाहियत को फ़रोग़ देने के लिए खुसूसी महकमा बनाया जाए। पाकिस्तान आर्मी के पास इस वक्त 2 शोबे मौजूद हैं, एक रिवायती तोपखाना और दूसरा स्ट्रेटजिक कमांड फोर्स है, जिसमें बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियार, न्यूक्लियर वारहेड ले जाने की सलाहियत रखने वाले मिसाइल शामिल हैं। आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड का किरदार और सलाहियत आर्टिलरी और स्ट्रेटजिक हथियारों से मुख्तलिफ होगा। इसमें दरमियानी रेंज के मिसाइल से बगैर किसी न्यूक्लियर जंग का तासुर दिए जंग के दौरान
کسی دشمن کے اہداف کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ پاکستان کے میزائل سسٹمز میں روایتی اور غیر روایتی دونوں اقسام شامل ہیں۔ غیر روایتی نظام کا تعلق ایٹمی صلاحیت سے ہے جو اسٹریٹجک فورس کمانڈ کے تحت آتے ہیں اور ان کا کنٹرول اسٹریٹجک پلانز ڈویژن کے پاس ہے، جبکہ نئی راکٹ فورس کمانڈ صرف روایتی وارفیئر یعنی بغیر ایٹمی ہتھیار کے میزائلز کی کمانڈ سنبھالے گی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق اس کمانڈ کے قیام کا مطلب یہ نہیں کہ نئی فورسز تشکیل دی جا رہی ہیں، بلکہ یہ ایک نیا ہیڈ کوارٹر اور کمانڈ سسٹم ہے جو پہلے سے موجود طویل فاصلے کے توپ خانے کو منظم، مربوط اور زیادہ مؤثر انداز میں استعمال کرنے کے لیے قائم کیا جا رہا ہے۔ اس سے یہ اشارہ بھی ملتا ہے کہ پاک فوج مستقبل میں بھارت کے ممکنہ حملے سے نمٹنے کی ابھی سے تیاری کر رہی ہے۔ پاکستان آرمی اگلی جنگ میں راکٹ فورسز کا زیادہ اور بہتر استعمال کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ فتح میزائل جیسے سسٹمز اب محض آزمائشی یا علامتی استعمال کے لیے نہیں، بلکہ جنگی حکمت عملی کا مستقل حصہ ہوں گے۔ پاکستان میں آرمی راکٹ فورس کمانڈ کی تشکیل سے قبل ایشیا کے کئی ممالک نے راکٹ فورس بنائی ہیں۔ خطے میں انڈیا، چین اور روس میں راکٹ فورسز موجود ہیں۔ ناظرین، پاکستان کی اس راکٹ فورس نے نئی دلی میں قیامت برپا کر دی۔ مودی سرکار ہل کر رہ گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت کے یوم آزادی کے موقع پر انڈین وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے طور پر پاکستان کی اس راکٹ فورس کا توڑ پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ انڈیا سدرشن چکر مشن یعنی آئرن ڈوم شروع کرنے جا رہا ہے، جس کا مقصد آئندہ دہائی میں ملک کی سلامتی کو مزید مستحکم بنانا ہے۔ ہندوستان ٹائمز کے مطابق انڈیا کا سدرشن چکر دفاعی نظام اسرائیل کے آئرن ڈوم کا ہم پلہ ہو سکتا ہے۔ مودی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، سدرشن چکر مشن کا مقصد انڈیا کے اسٹریٹجک، شہری اور مذہبی مقامات کو دشمن کے ممکنہ حملوں سے بچانے کے لیے ایک مضبوط دفاعی ڈھال بنانا ہوگا۔ یعنی مودی نے یہ اعتراف بھی کر لیا کہ پاکستان کے ساتھ جنگ میں وہ S-400 سسٹم کھو چکے ہیں، کیونکہ جب پاکستان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ پاک فضائیہ نے انڈین دفاعی نظام تہس نہس کر دیا ہے، تو مودی اور ان کے حواری صاف انکار کر رہے تھے کہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ نریندر مودی نے گودی میڈیا کا بیانیہ پھیلاتے ہوئے یہ بھی کہا کہ انڈیا اب پاکستان کی جوہری دھمکیاں برداشت نہیں کرے گا۔ یہ بیان دراصل انڈین وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے جواب میں دیا، لیکن فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے یہ ہرگز نہیں کہا کہ پاکستان بھارت پر نیوکلیئر اٹیک کرنے جا رہا ہے۔ انہوں نے انڈیا کو دو ٹوک انداز میں للکارتے ہوئے خبردار کیا تھا کہ اگر بھارت ڈیم بنا کر ہمارے پانی روکنے کی کوشش کرے گا تو ہم ایک نہیں بلکہ 10 میزائل ماریں گے اور ڈیم اڑا دیں گے۔ دوسرا، انہوں نے یہ کہا کہ اگر ہمارے وجود کو خطرہ لاحق ہوا، اگر بھارت نے چڑھائی کی اور ہمیں لگے کہ پاکستان ڈوب رہا ہے تو ہم بھی بھارت کو ساتھ لے ڈوبیں گے۔ اسی کو بھارتی میڈیا نے نیوکلیئر تھریٹ کے طور پر پیش کیا۔ پاکستان کے لیے 3 صورتیں ایسی ہیں جن میں وہ ایٹمی ہتھیار استعمال کر سکتا ہے۔ اگر بھارت پاکستان کی بحری ناکہ بندی کر دے، اگر بھارتی افواج اتنی اندر گھس آئیں کہ پاکستان کے ٹوٹنے کا خطرہ ہو، اگر بھارت پاکستان کا پانی روکنے کی کوشش کرے۔ ظاہر ہے پاکستان نے ایٹمی ہتھیار دیوالی یا شادی بیاہ کے لیے نہیں بنائے، یہ پاکستان کا ڈیٹرنس ہے، اور اگر زندگی و بقا داؤ پر لگی تو پاکستان ضرور اسے استعمال کرے گا۔ بھارتی میڈیا کا شور مچانا اپنی جگہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھارت یا کوئی اور پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو ختم نہیں کر سکتا۔ مودی کا گودی میڈیا اور خود مودی یا اس کے حواری کتنی ہی کوشش کر لیں، بیانیاں گھڑ لیں یا پروپیگنڈا کرتے رہیں، پاکستان کا ایٹمی پروگرام اب رول بیک نہیں کیا جا سکتا۔ ناظرین، سوال یہ نہیں کہ پاکستان نے راکٹ فورس بنا لی یا بھارت آئرن ڈوم جیسا نظام لگا رہا ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ خطے کا امن کب تک مودی سرکار کے جنگی جنون کی بینٹ چڑھتا رہے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ آپریشن سندور نے مودی سرکار کے داموں کی قلی کھول دی ہے، اور پاکستان نے اپنی دفاعی تیاری سے یہ واضح پیغام دے دیا کہ اگر بقا کا سوال اٹھا تو صرف جواب نہیں بلکہ ایسا وار ہوگا جو دلی کو ہلا کر رکھ دے گا۔ بھارت کے لیے اصل شکست یہ ہے کہ وہ پاکستان کو عسکری میدان میں نیچا دکھانے کی ہر کوشش میں ناکام ہو رہا ہے، اور پاکستان کے لیے اصل کامیابی یہ ہے کہ وہ اپنے وجود کی حفاظت کے ساتھ ساتھ دشمن کو یہ باور کروا رہا ہے کہ طاقت کا توازن اب یک طرفہ نہیں رہا۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔